میں جلسہ عام سے خطاب کر رہے تھے اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ بیرونی سازش کے تحت امپورٹ عبدالقدوس بزنجو صاحب وزیر بلوچستان، انتہائی قابل احترام وفاقی وزرائے کرام، محترمہ شازلی افیر، محترمہ پینگ، چینی سفارت خانہ اور انتہائی قابل احترام گوادر میں پاکستانی بھائیوں، چینی بھائیوں اور بہنوں، سرکاری افسران، لا انفورسنگ آفیسرز، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آج میں گوادر میں حاضر ہوا ہوں اور یہاں پر ہم نے پہلے گوادر میں جو تعمیراتی کام ہو رہا ہے اس کا ہم نے فضائی دورہ کیا اور گوادر ہوائی اڈہ جو کہ حکومت چین کی گرانٹ سے تعمیر کیا جا رہا ہے، اور اسی طرح گوادر میں دوسرے ترقیاتی کام ان کا ہم نے جائزہ لیا، اور آج ایسٹ بے جو چین نے موٹر وے بنائی ہے بہت عمدہ کوالٹی کی، اس کا ہم نے آج افتتاح کیا اور یہ مکمل ہو گئی ہے، اور اس سے یہ ایسٹ بے لنک مل جائے گا ہائی وے کو، جو کہ کراچی تک یہاں سے جو سامان ہوگا اس کو وہ ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے اس سے آگے لنک کر دیں گے۔ اسی طریقے سے گوادر میں چین نے ایک ڈی سیلینیشن پلانٹ کا بھی یہاں پر انہوں نے انتظام کیا ہے، اور یہاں ایک ہسپتال بھی بنایا ہے، اور گوادر میں بسنے والے جو پاکستانی یہاں پر خاندان ہیں ان کے لیے 3200 گھرانوں کے لیے چین نے شمسی توانائی سے چلنے والے سولر پینلز وہ مہیا کیے جا رہے ہیں، اور اسی طریقے سے یہاں پر ہماری جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ ہمارے چینی بھائیوں اور بہنوں کو بہت عمدہ سیکورٹی مہیا کر رہے ہیں، جس کے لیے میں ان تمام چینی بھائیوں کا، پاکستانی دوستوں کا، افسروں کا، وزراء کا، لا انفورسنگ ایجنسیز کا اور جناب وزیر اعلیٰ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ وہ ان تمام کاموں کے لیے پوری تندہی سے اپنی ذمہ داری سر انجام دے رہے ہیں۔ آج میں نے پہلے جناب احسن اقبال صاحب جو ہمارے وفاقی وزیر ہیں، اس سارے کام کی نگرانی وہ کر رہے ہیں، اور جناب وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ اور دوسرے ہمارے جو محترم وفاقی وزراء ہیں، مولانا اسد صاحب، نوابزادہ زین بگٹی صاحب، بھوتانی صاحب اور دوسرے ہمارے ساتھی، اور محترمہ پینگ جو شازلی افیر ہیں، اور ہمارے فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ آفیشلز کے ساتھ ہم نے میٹنگ کی، اور ساری یہاں پر جو ترقیاتی کاموں کا ہم نے جائزہ لیا، اس کے اوپر گفتگو کی۔ مجھے یہ کہنا ہے کہ
काम की रफ्तार तसल्ली बख्श अभी नहीं है। मिसाल के तौर पर अभी तक गवादर एयरपोर्ट मुकम्मल नहीं हो सका, और मुझे याद है 2017-18 में ऐसे 2017-18 में इसका संग बुनियाद रखा गया था, और अभी तक ये तामीर के मराहिल तय कर रहा है। हालांकि ये 100% चीन की सदर जनाब शी जिनपिंग और प्रीमियर ली ने एक ग्रांट के तौर पर तोहफा हमें अता किया है, और उसको भी हम मुकम्मल नहीं कर पाए। इसी तरीके से गवादर के आवाम के लिए पीने का पानी जो है वो अभी तक मुकम्मल तौर पर वो मुहैया नहीं किया जा सका, और आज मुझे ये बताया गया है कि अब 3rd फेज़ में यहाँ पर जो वाटर पाइप जो हैं वो बहुत एक पुराने ज़माने की लगी हुई हैं, उनको तब्दील करना है। और फिर ये भी बात सामने लाई गई कि जो पानी का जो ज़ख़ीरा है वो बसा औक़ात उसमें कमी आ सकती है, लिहाजा बतौर एक फॉल बैक पोजीशन के ऑल्टरनेट ऑप्शन कि हमें डिसैलिनेशन प्लांट लगाना होंगे। मुझे बड़ा अफसोस हुआ सुन के कि भाई आपने अरबों रुपए तो अपना ज़ख़ीरा अंदोज़ी में ख़र्च कर दिए, पानी का ज़ख़ीरा किया है, और अब आप ये फरमा रहे हैं कि अगर पानी की कभी किसी वक्त सीज़न में कमी होती है तो हमें फिर एक डिसैलिनेशन प्लांट लगाना पड़ेगा, जिसके ऊपर भी अरबों रुपए खर्च होंगे। तो चाहिए तो ये था कि पहली फुर्सत में ये डिसैलिनेशन प्लांट लग जाते अच्छे सस्ते ज़मानों में, और आज गवादर के हर घर में पीने का पानी मुहैया होता। इसी तरीके से जो यहाँ पर बिजली की जो यहाँ पर किल्लत है, और ईरान से जो बिजली लाने का मंसूबा है उसके लिए ट्रांसमिशन लाइंस बिछाई जानी है, और दूसरे जो वहाँ पर स्टेप्स हैं वो लिए जाने हैं, जिसको कई साल लग गए हैं। और अब मुझे जनाब वज़ीर आला साहब बता रहे थे कि इसके लिए अब हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आला साहब ने अभी चंद महीने पहले ये मनसब का हल्फ लिया है। इसी तरीके से और जो दूसरे मामलात हैं वो सुस्त रवैये का शिकार है। तो आज मैंने टारगेट्स फिक्स किए हैं। जनाब एहसन इकबाल साहब को मैंने गुजारिश की है कि तमाम जो मुतल्लिका जो अफसरान हैं और वज़रा को वो फौरी तौर पर उनसे मीटिंग करें, और मीटिंग करके टाइम लाइन के साथ हर मंसूबे की तामीर का वक्त मुकर्रर करें। इसी तरीके से आपको ये जानकर अफसोस होगा कि गवादर पोर्ट, जिसको दुनिया की जितनी भी डीप सी पोर्ट्स हैं उनमें ये भी पोर्ट शुमार होती है और शुमार किया जाता रहा, लेकिन शूमी किस्मत देखें कि इस अरसे में एक तो कोई ज़्यादा जो बिज़नेस ना हो सका और शिप्स ज़्यादा ना आए, उसकी वजूहात हैं वो मैंने डिस्कस की हैं कि बिज़नेस मॉडल, और फिर जो गवादर पोर्ट की जो अथॉरिटी है उनसे भी बात हम करेंगे और अभी करेंगे। लेकिन उसकी ड्रेजिंग नहीं हुई, और चूँकि ड्रेजिंग नहीं हुई तो सिल्टिंग हुई और जो डेप्थ है वो कम हो गई, और जो हैवी शिप्स हैं अब वो यहाँ पर नहीं आ सकते तावक्त है कि इसकी ड्रेजिंग की जाए और जो डेप्थ जो है उसको
ریسٹور کیا جائے. یہ وہ ایشوز ہیں جو کہ آج میں نے گوادر پورٹ پہ میں نے ڈسکس کیے ہیں, اور اس کے لیے میں چاہوں گا کہ وار فوٹنگ کے اوپر ہم اس کے اوپر اقدامات اٹھائیں. یہاں پر چونکہ میں ایک پبلک گفتگو کر رہا ہوں اور شاہ جی حفیظ بھی تشریف فرما ہیں اور چینی کمپنیاں بھی یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے ڈی سیلینیشن پلانٹ, چھوٹا پلانٹ پورٹ پہ اپنی ضرورت کے لیے لگایا. اور اب اگر ہمیں گوادر کے لیے, عوام کے لیے آلٹرنیٹ آپشن بنانی ہے تو میں یہاں پر جنہوں نے یہاں پہ یہ ڈی سیلینیشن پلانٹ لگایا ہے, چارج افیئرز بھی تشریف فرما ہیں, میری یہ تجویز ہے کہ G2G ماڈل کے تحت اس گوادر شہر کے لیے ڈی سیلینیشن پلانٹس لگانے کے لیے ہم فی الفور بات چیت شروع کریں اور مزید وقت ضائع کیے بغیر اس کے اوپر عملی اقدامات اٹھانے جانے چاہیے. اس میں کوئی تاخیر نہیں ہونی چاہیے, اور اس کے لیے جناب احسن اقبال صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب سے درخواست ہے کہ وہ فوری طور پر اس کے اوپر اقدامات اٹھائیں. رہی بات بجلی کے حوالے سے, تو ایران سے اگر بجلی ہم لا سکتے ہیں تو بہت خوشی ہوگی اور بہت اچھی بات ہے, لیکن کئی سال سے یہ منصوبہ بہت تاخیر کا شکار رہا ہے. میری آج تجویز ہے, چائنا کی یہاں پہ شاہجی حفیظ تشریف فرما ہیں اور وہ کمپنی جنہوں نے گوادر میں 3200 گھروں کے لیے سولر پینلز عطیے کے طور پر, گفٹ کے طور پر تقسیم کیے ہیں, وہ کمپنی اور دوسری کمپنیوں کے ساتھ مل کر بات ہونی چاہیے اور ایسا بزنس اور فائنینشیل ماڈل ہم بنائیں. میں نے احسن اقبال صاحب کو میں نے گزارش کی ہے کہ فوری طور پر جو ایک گوادر میں رہنے والا ایک گھرانہ مثال کے طور پر اگر بجلی کا 400 یا 500 روپے کا بل ادا کرتا ہے ماہانہ, یا 1000 روپے یا 2000 روپے, میں ایک مثال دے رہا ہوں, وہ بجائے یہ بجلی کا بل وہ سارا سال ادا کرتا رہے, اس گھرانے کو اور ان ہزاروں گھرانے کو ہم بینکوں کے ذریعے ہم رقوم دلوائیں گے اور ایک انتہائی شفاف طریقے سے بڈنگ کے ذریعے ہم چین کی کمپنیاں یا دوسرے ممالک کی کمپنیاں وہ کھلی شفاف بولی کے تحت وہ ان گھرانوں کے لیے ایک اچھے معقول جو سائز کے جو سولر پینلز ہیں جن میں گھر کے 2-3 بلب بھی جل جائیں, پنکھا بھی جل جائے, اور پھر اگر فریج ہے چھوٹا موٹا وہ بھی کام کرتا رہے, تاکہ سودا سلف وہاں پر ایک خاص ڈگری پر وہ موجود رہے, پروٹیکٹ رہے. تو یہ ہزاروں سولر پینلز جن کی کارکردگی وہ اس کی گارنٹی ہو, اور پھر جب یہ پروکیور کر لیے جائیں اور ان گھرانوں میں لگ جائیں تو وہی کمپنی کم از کم 5 سال کے لیے آفٹر سیل سروس کا ایگریمنٹ ہو, اور وہ ان کو تاکہ گھر والوں کو یہ تکلیف یا یہ ایک احساس نہ ہو کہ اگر خرابی ہوئی تو کون ٹھیک کرے گا. تو یہ آفٹر سیل سروس وہی سپلائرز کمپنی وہ مہیا کرے گی. ایک یہ ماڈل ہے. دوسرا ماڈل یہ ہے کہ گوادر میں 100 یا 150 میگا واٹ کے مختلف جگہوں پر گوادر اور ساتھ والا جو ضلع ہے جی نہیں ابھی وہ بات کر رہے تھے ہم نہیں گوادر اور ایک اس کے ساتھ نہیں تربت بھی تھا اور پسنی بھی. یہ جو ملکہ علاقے ہیں
उनके लिए हम सोलर पार्क्स लगा दें और ऑफ ग्रिड बिजली वहाँ के रहने वालों को मुहैया हो, ताकि वहाँ पर बिजली मुहैया की जाए और उसी कंपनी को वो पेमेंट दें, फ़ी घराना जो भी बिजली का खर्च होगा एक अच्छे शफाफ तरीके से हर चीज़ तय हो जाएगी। तो ऑफ ग्रिड वहाँ पर सोलर प्लांट्स लग जाएं और उन शहरों और कस्बों में बिजली मुहैया की जाए, ये शमसी तवानाई की, और वहाँ से जितने वहाँ पर घराने हैं जो बिजली इस्तेमाल करेंगे तो वो बिल अदायगी उस कंपनी को दे देंगे। ये है वो दो तरीके के मॉडल्स जो कि फिलफौर हम यहाँ पर लॉन्च करेंगे। तो इंशाअल्लाह यहाँ पर बिजली का मसला देर पा और लॉन्ग टर्म बुनियादों पर इंशाअल्लाह यहाँ पर हल हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे जो ड्रेजिंग है वो पोर्ट अथॉरिटी के साथ मैंने एहसन इकबाल साहब को कहा है कि मिलकर ये समुंदर की जो ड्रेजिंग करनी है पोर्ट अथॉरिटी के साथ मिलकर तय हो जाएगा। और पोर्ट अथॉरिटी अगर ड्रेजिंग कर दे तो हमारा जो 9% या 10% जो हमारा शेयर है वो सालाना उसमें से उसकी कटौती होती रहेगी। ये भी एक मॉडल है। हम ख़ुद भी अपने वसाइल से 4-5 अरब रुपए खर्च करके इंशाअल्लाह ड्रेजिंग कर सकते हैं। मगर क्या कीजिएगा कि माजी की इस गफलत का ना ड्रेजिंग हुई और उससे सारा मामला बिल्कुल रुक गया और तातुल का शिकार हो गया। यहाँ पर जनाब चीफ मिनिस्टर साहब ने और भी मसाइल का जिक्र किया है। मिसाल के तौर पर जो कस्टम्स की बात की है वो मैंने नोट कर ली है और मैंने एहसन इकबाल साहब को गुजारिश कर दी है कि वो फिलफौर इसके ऊपर वो मीटिंग करें और जो आपके जायज़ मुतालबात हैं उनको फौरी तौर पर उनको यहाँ पे हल करवाया जाए। इसके अलावा यहाँ पर जो फिशरमैन हैं या हमारे मछेरे भाई, उनके लिए उनकी जो कश्तियाँ हैं मछलियाँ पकड़ने के लिए, उनके लिए उनको एक इंजन दरकार है और ये कोई 2000 ये कोई कश्तियाँ बनती हैं। मैं यहाँ पर ऐलान करना चाहता हूँ कि इन 2000 ऐसा आपने मुझे 2000 फरमाया था चीफ मिनिस्टर साहब, आपने 2000 कहा था। पहले ये फैसला कर लें, इस तरह कर लेते हैं कि 20,000 या 2,000 की बहस में नहीं पड़ते। हम एक क्राइटेरिया बना लेते हैं कि इन दी ऑर्डर ऑफ मेरिट कि सबसे ज़्यादा डिज़र्विंग कौन से घराने होंगे मछलियाँ पकड़ने वाले। तो उनमें से पहला बैच जो है 2000 का प्योरली ऑन मेरिट और इसकी बैलेटिंग भी हो सकती है शफाफ तरीके से। इन 2000 घरानों को वफाकी हुकूमत इंजन फ्री अतिये के तौर पर अदा करेगी इंशाअल्लाह। और फिर जो अगली जो किस्त है ऊपर इंशाअल्लाह एहसन इकबाल साहब वो मरहलावार ये इसका इंतज़ाम करेंगे। पहली जो किस्त है 2000 इंजन्स की, उनको हम इंशाअल्लाह एक क्राइटेरिया के तहत शफाफ तरीके से बैलेटिंग के ज़रिए यानी कुल अंदाजे के ज़रिए कंप्यूटराइज्ड हम इंशाअल्लाह 2000 इंजन गवादर के अपने मशरे जो हमारे भाई हैं उनको हम मुफ्त इंजन इंशाअल्लाह उनकी खिदमत में हम देंगे। इसी तरीके से जो कस्टम्स की जो चेक पोस्ट है और वहाँ पर जो मामलात हैं, इस हवाले से भी मैं गुजारिश कर चुका हूँ एहसन इकबाल साहब से कि वो मेहरबानी करके इसके ऊपर तमाम मामलात के ऊपर तसल्ली बख्श गुफ्तगू करें
اور انشاءاللہ ان کا فل فور حل ڈھونڈیں۔ آخری بات، میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے دو باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلی مرتبہ یہاں پہ گوادر یونیورسٹی کا اعلان کیا گیا تھا۔ آج میں یہ آپ کے سامنے اعلان کرتا ہوں کہ اس بجٹ میں گوادر یونیورسٹی کے فنڈز مہیا کیے جا رہے ہیں اور اس کو ہم انشاءاللہ اس منصوبے کو فل فور ہم اس کو انشاءاللہ اس کو عملی جامہ پہنائیں گے۔ آپ کے علم میں ہے کہ کل رات تیل اور پٹرول کی قیمتوں میں پھر دل پہ پتھر رکھ کر مجبوراً اضافہ کرنا پڑا، اس لیے کہ جب سے ہماری حکومت آئی ہے 11 اپریل اس سال 11 اپریل کو میں نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور آپ کی دعاؤں سے حلف اٹھایا تھا، اور پچھلی حکومت نے تیل اور پٹرول کی قیمتیں عالمی منڈیوں میں آسمان سے باتیں کر رہی تھی، مگر 3.5 سال اس حکومت کو کبھی توفیق نہیں ہوئی کہ آٹے چینی دال میں کوئی عوام کو ریلیف مہیا کیا جا سکے اور دین اور دنیا دونوں کمائیں، لوگوں کی غریب لوگوں کی دعائیں لیں۔ کبھی ان کو احساس نہیں ہوا، جو تک نہ رینگی، لیکن جب ان کو یہ احساس ہوا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ان کے خلاف کامیاب ہونے والا ہے، تو انہوں نے یکایک تیل اور اس کے پٹرول کی قیمتیں جو باہر سے ہم امپورٹ کرتے ہیں، اور وہ آسمان سے باتیں ان کی قیمتیں کر رہی تھیں اور ہیں، اب اور بھی بڑھ گئی ہیں، انہوں نے قیمتیں کم کر دیں اور ہمارے لیے ایک جال پھینکا کہ اس میں جو ہم پھنس جائیں۔ ہم نے ایک ہفتہ پہلے تک پوری کوشش کی کہ یہ عوام کے اوپر یہ ہم اضافی بوجھ نہ لا دیں، لیکن پچھلی حکومت نے بغیر فنڈز کے اور قرض کے اوپر یہ ملک یہ زندگی بسر کر رہا ہے، قرض کے اوپر ہم ہر سانس لیتے ہیں۔ تو یہ کس طرح ممکن ہے کہ باہر کی جو دن رات استعمال ہونے والی شے تیل اور پٹرول وہ جو باہر سے آتا ہے، بدقسمتی سے پاکستان میں سوئی اگر گیس تھی وہ ختم ہونے والی ہے، اور اس طرح باقی جگہوں پر بہت یعنی نہ ہونے کے برابر ہمارے گیس اور تیل ہے۔ تو 98% ہمارے جو ہماری جو ضروریات ہے وہ باہر سے ہم امپورٹ کرتے ہیں، ان کے اوپر کس طرح سبسڈی دی جا سکتی ہے قرض لے کر، مگر انہوں نے یہ کیا اور ہم نے پوری کوشش کی اس کو روکے، لیکن پھر ہمیں مجبوراً یہ اضافی بوجھ ہمیں دینا پڑا کیونکہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھی۔ مگر اس کے ساتھ ہم نے جو غریب طبقے ہیں اس ملک میں 8 کروڑ افراد، ان کے لیے ہم نے 2000 روپے مہینہ ہم نے ان کو سبسڈی دی، تاکہ جس کے پاس سکوٹر ہے وہ پٹرول لینے کے لیے 2000 روپے استعمال کر سکتا ہے، جس نے بس کا سفر کرنا ہے وہ ان 2000 روپے میں سے بس کی ٹکٹ خرید سکتا ہے، جس نے بچوں کی تعلیم کے لیے کوئی انتظام کرنا ہے تو وہ اس میں سے خرچ کر سکتا ہے۔ یعنی یہ کوئی پابندی نہیں کہ آپ نے صرف تیل یا پٹرول کے اوپر خرچنا ہے، اگر آپ اس کے حقدار ہیں تو 2000 روپے آپ کسی بھی آئٹم کے اوپر استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے انشاءاللہ ہم مزید غریب عوام کو، ہمارا دل ان کے ساتھ دھڑکتا ہے، اور میں یہ بات کوئی کہنے کے لیے نہیں کہہ رہا، یہ میں خلوص دل کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف اور ہمارے تمام اتحادی جماعتوں کے زعماء اور تمام ہماری پارٹیز کے ممبران اور ہم سب اس بات کے اوپر یکسو ہیں کہ اس ملک کے اوپر غریب عوام کے اوپر مزید بوجھ لادنا کسی بھی طرح کسی ظلم اور زیادتی سے کم نہیں ہے، مگر ہمیں
कल रात फिर हमें ये कीमतें मजबूरन बढ़ानी पड़ी। और मैं आपको आज ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कल मैंने मीटिंग रखी है, और अगर गरीब आवाम इस मुल्क के लिए हमेशा 75 साल में उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, अपना खून पसीना उन्होंने निछावर किया इस कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए, दहका में, फैक्ट्रियों में उन्होंने दिन रात काम किया है, तो जो अशराफिया है जिनको अल्लाह ताला ने तमाम नेमतों से नवाजा है, जो अरब खरबपति हैं, उनका भी आज हक है और फ़र्ज़ है वो आगे बढ़ें और कुर्बानी दें, जज्बा इसार से, कुर्बानी से वो इस गरीब कौम के लिए आगे बढ़ें और वसाइल मुहैया करें, सादगी इख्तियार करें, ताकि गरीबों को भी, आम आदमी को भी ये एहसास हो कि अगर हम मुश्किल वक्त गुजार रहे हैं तो वो साहिब हैसियत जिनको अल्लाह ताला ने बेपनाह वसाइल से नवाजा है, या फिर जिनके पास दौलत के वसाइल ऐसे हैं जो कि यहाँ पर बात करना मुनासिब नहीं, तो फिर आज उनका फ़र्ज़ है और मैं इसको यकीनी बनाऊँगा इंशाअल्लाह कि वो अपने वसाइल गरीब आवाम के कदमों में निछावर करें। कल मैं इंशाअल्लाह मीटिंग कर रहा हूँ हुकूमत के हवाले से भी, और सबसे पहले इसकी शुरुआत मुझ नाचीज़ से शुरू होंगी, वज़रा के ऊपर लागू होंगी, मशहूरों के ऊपर लागू होंगी, सेक्रेटरीज़ के ऊपर लागू होंगी, फेडरल सेक्रेटरीज़ हों, प्रोविंशियल सेक्रेटरीज़ हों, सरकारी अफसरान हों, सियासतदान हों, सबको इस कार्य खैर में हिस्सा डालना होगा, सादगी इख्तियार करनी होगी और सख्त इक़दामात सहने होंगे, तभी ये मुल्क, खुदादाद मुल्क पाकिस्तान, ये कायद आज़म, हज़रत कायद आज़म की सही तस्वीर बन सकेगा और उनके ख्वाब की ताबीर बन सकेगा। इसके बगैर वो ख्वाब हमेशा अधूरा रहेगा। इसके लिए इंशाअल्लाह मैंने कल मीटिंग का मैंने एहतमाम किया, और उसके बाद इंशाअल्लाह मैं जो जायज़ इक़दामात हैं, और इक़दामात हैं वो कितने भी सख्त हैं, वो उमरा को भी, अशराफिया को भी, हुकूमत को भी, वज़ीर आज़म को भी, वज़ीर आला को भी, गवर्नर्स को भी और अफसरान को भी वो इक़दामात उनको कबूल करने होंगे, ताकि ये कौम मिलकर हम दिन रात मेहनत करेंगे, सादगी इख्तियार करेंगे, कुर्बानी देंगे, तो इंशाअल्लाह ज़रूर वो वक्त आएगा कि हम इंशाअल्लाह इन चैलेंजेस को अबूर करते हुए इंशाअल्लाह पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली की तरफ लेके जाएंगे। मेरा ये ईमान है, अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर पूरा मुकम्मल तवक्कुल है इंशाअल्लाह, और वो खुदा जिसने ये दुनिया बनाई, इंसान पैदा किए, इंशाअल्लाह वो किसी की मेहनत को, इसार को, कुर्बानी को, जज्बा हुब्बुल वतनी को वो रायगा नहीं जाने देता। यही कुरान करीम का उसका हुक्म बार बार हम रोज़ पढ़ते हैं जब तिलावत करते हैं, तो मैं समझता हूँ कि हमारा ये जज्बा ईमानी है, सद के दिल से हम इस बात को कबूल करते हैं, यकीन करते हैं कि इंशाअल्लाह जब हम मिलकर ये तमाम इक़दामात उठाएंगे तो ज़रूर अल्लाह ताला अपनी कमाल मेहरबानी से हमारे मसाइल को हल करने की ज़रूर फ़ैसला फरमाएंगे, बरकत डालेंगे, और इंशाअल्लाह हम शबाना रोज़ मेहनत करेंगे तो वो मंजिल जिसके लिए पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था वो ज़रूर हम इंशाअल्लाह हासिल करेंगे। आखिर में मैं ये ऐलान करना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान में 5 लाख घरानों के लिए बिस्प का इजाफी, यानी ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा का इनके नाम से, उसके तहत जो अफराद जो वजीफ़ों से वो फैज़ याब होते हैं उनमें बलूचिस्तान से 5 लाख इजाफी घरानों को इसमें शामिल किया जाएगा। गवादर में 100% गरीब घरानों को कवर किया जाएगा इसी प्रोग्राम के तहत, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हर लम्हा, हर वसीला, हर आउंस ऑफ एनर्जी
اور طاقت اور محنت یہ ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت کے لیے ہم دن رات کوشاں ہیں، اور اللہ نے چاہا تو یہ مشکل وقت ضرور دور ہوگا۔ آپ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے ہم سب دست بدعا ہیں، اور اس کے حضور سر سجود ہو کے ہم دعا کرتے ہیں گر گڑا کے کہ وہ ہمارے حالوں پر رحم کرے اور ہماری جو حقیر محنت ہے اس کو وہ قبول فرمائے، اور پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے حالات تبدیل کر دے، اور ہمیں ان قوموں کے سامنے لا کھڑا کرے جنہوں نے ترقی اور خوشحالی کی منازل بڑی تیزی سے طے کی ہیں۔ یہ ہوگا اور انشاءاللہ ضرور ہوگا، اور اسی طرح ہوگا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا۔ وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ قائد اعظم زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ گوادر میں ایسٹ وے ایکسپریس وے